बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम स्लिम स्पीक के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। अजीजान ग्रामी, रिवायत है कि कुफा मुसलमानों से भरा हुआ था, लेकिन मुस्लिम सिर्फ एक थे। अजीजान मोहतरम, आपने कभी सोचा कि जनाबे मुस्लिम कुफा में शहीद हुए थे, लेकिन शहदाए करबला के साथ ही रहेंगे? क्यों? क्योंकि इसकी दो वजह हैं। एक, उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में जान दी है, और दूसरा, जब शहीद हुए थे तो बहुत ज्यादा प्यासे थे, प्यास की शिद्दत में इस दुनिया से गए थे। एक तोआ थी, एक मोमिना थी। उसने अपने घर का दरवाजा खोला और देखा कि दहलीज पर कोई बैठा है, तो कहने लगी, बड़ा पुरअशोर दौर है, यहाँ क्यों बैठे हैं? आप अपने घर क्यों नहीं चले जाते? तो फरमाते कि घर तो वो जाता है जिसका कोई घर हो, जो बेघर हो वो किस घर जाए? तो वो मोमिना कहती कि आप बेघर क्यों हो? मौला फरमाने लगे कि मैं परदेसी हूँ। तो कहती, कहाँ से आए हैं आप? फरमाते, मौला के मदीने से। तो कहती कि क्या नाम है आपका? मौला फरमाते कि अना मुस्लिम इब्ने अकील, मैं अकील का बेटा मुस्लिम हूँ, हजरत अबू तालिब के बेटे अकील का बेटा हूँ। मोमिना कहती कि अकील वही तो नहीं जो अली मौला के भाई हैं? कहते कि हाँ, अली सरकार मेरे चचा थे और मैं उनका दामाद भी हूँ। तो वो मोमिना तड़प के कहती कि मैं मौला के मानने वाली हूँ। कहती कि आइए, मेरे घर में पनाह देती हूँ मैं। तो मौला अंदर आ जाइए। मौला अमीर मुस्लिम फरमाते कि मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से आप किसी मुश्किल में आ जाएं। कहती कि नहीं, आप आ जाइए, मेरे घर में एक पीछे हुजरा है, मैं खाने पीने का इंतजाम करती हूँ। तो मौला फरमाते कि हो सके तो पानी ला दे कि मैं वजू कर सकूं। वजू करके मौला ने नमाज तहज्जुद पढ़ने लगे। जब तहज्जुद की नमाज पढ़कर फारग हुए तो कुछ देर लेट गए, और जैसे ही आंख लग गई, ख्वाब में क्या देखते हैं कि जनाब अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए हैं और कहते हैं कि मुस्लिम, मैं आपको लेने आया हूँ। जनाब मुस्लिम की आंख खुल गई और समझ गए कि ये मेरी आखिरी रात है, मेरे चचा मुझे लेने आए थे। जनाब मुस्लिम बहुत मजलूम है अजीजान मोहतरम, बहुत मजलूम है। रात गुजर गई। उस मोमिना का बेटा अब्दुल्ला इब्ने ज़ियाद का सिपाही था। उसको जब पता चला कि घर में अमीर मुस्लिम मौजूद हैं, उसने मुखबरी कर दी। अब्दुल्ला इब्ने ज़ियाद से कहा कि हमारे घर मुस्लिम ने पनाह ले रखी है। इसने फौरन कहा कि 400 सिपाहियों को भेजो कि मुस्लिम को गिरफ्तार कर ले। जैसे ही सिपाहियों की आवाज सुनी, जनाब मुस्लिम ने तलवार हाथ में ली, बाहर जाने लगे। तो इस मोमिना ने कहा कि बाहर मत जाइए मौला, बहुत ज्यादा लश्कर है। मौला फरमाते कि तूने मुझ पर एहसान किया, अपने घर में पनाह दी, मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से तेरे घर पर हमला हो। हाय, मैं कुर्बान जाऊं कि जो किसी गैर मोमिना के घर पर हमला बर्दाश्त ना कर सके तो कैसे बर्दाश्त किया होगा कि मौला हुसैन के खैमों को आग लगी। जब हाय मैं कुर्बान जाऊं। बस उस मोमिना के घर से मौला निकले और मुकाबला किया, 400 को वासिल जहन्नुम कर दिया। उस आदमी ने कहा कि ये सारे मारे गए हैं और लश्कर भेजिए। उसने और लश्कर भेजा, वो भी मारे गए। 3 से 4 दफा लश्कर भेजा गया था अजीजान मोहतरम, सब के सब वासिले जहन्नम हुए। अबैदुल्लाह मलून कहने लगा कि एक आदमी को गिरफ्तार करने के लिए इतने लश्कर मंगवा रहे हो। उसने कहा कि ये कूफे का बकाली नहीं है, ये अली के हाथों का पला हुआ है। कहता कि इसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता। तो वो कहता कि फिर धोखा देकर गिरफ्तार कर लो। ये कूफे वाले आज भी धोखेबाज हैं। तो उन्होंने जमीन में एक घड़ा खोदा, उसके ऊपर घास रख दी। जनाब मुस्लिम जैसे ही लड़ रहे थे कि अचानक उस गड्ढे में गिर गए। तो उन्होंने कहा कि मुस्लिम, हम अमान दे रहे हैं, जंग नहीं करेंगे, तलवार दे दे हमको। मौला फरमाते के कसम खा के कहो हमला नहीं करोगे। उन्होंने कसम खा के कहा कि हमला नहीं करेंगे। जनाब मुस्लिम ने तलवार बाहर फेंकी। जैसे ही तलवार फेंकी, इन्होंने रस्सियां जंजीरें जनाब मुस्लिम पे डाल दी। जैसे ही रस्सियां डाल दी तो जनाब मुस्लिम ने फरमाया, हाजा अव्वल गदर, ये पहला धोखा है। तुम कैसे मुसलमान हो, कसम खा कर धोखा देते हो। अब मौला अमीर मुस्लिम अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार किया गया रस्सियों में और ले जाने लगे। अब रास्ते में सब मौला को मार रहे थे। कोई पत्थर मार रहा था, कोई गरम रेत डाल रहा था, कोई तीर मार रहा था, कोई तलवार से कट लगा रहा था। हाय, मौला के चेहरे मुबारक पे कटने के निशान थे, मौला के लब कट गए थे। जैसे ही दरबार पहुंचे दारुल अमारा पे, तो एक दरबार में एक बैठा हुआ था शख्स फौरन खड़ा हुआ और कहने लगा कि आप मुस्लिम इब्ने अकील तो नहीं हैं? मौला फरमाते कि मैं मुस्लिम इब्ने अकील हूँ। कहता कि आप अली के भतीजे, उनके दामाद हैं? कहते कि हाँ। तो वो कहता कि मैं मौला के मानने वाला हूँ, अगर कोई काम है तो खुदारा मुझे बताइए। मौला फरमाने लगे कि हो सके तो मुझे थोड़ा पानी पिला दे, मैं बहुत प्यासा हूँ। एक मरतबा उसने कूजे में पानी लिया। जैसे ही अमीर मुस्लिम उस कूजे को होंठों तक लाए, खून पानी में बहने लगा।
پھر پانی منگوایا کہ اس میں بہت خون بہ گیا ہے، دوبارہ پانی لیا، پھر خون آلودہ ہو گیا۔ مولا فرمانے لگے کہ اب پانی نہ دینا، لگتا ہے خدا یہی چاہتا ہے کہ میں اس کی بارگاہ میں پیاسا جاؤں۔ رسیاں باندھ کے دارالامارہ کے اندر لے گئے۔ سامنے تخت کے اوپر ابن زیاد بیٹھا تھا۔ ایک آدمی نے کہا کہ مسلم، تم نے جھک کر سلام کیوں نہیں کیا؟ مولا فرماتے کہ میرا امیر صرف حسین مولا ہے اور میں اسے کچھ نہیں مانتا۔ فوراً عبید اللہ کہتا کہ جاؤ، جا کر چھت پر لے جاؤ اور سر قلم کر دو۔ تو انہوں نے ہاتھوں کو پشت پر میں باندھ دیا اور ایک مرتبہ جناب مسلم کو چھت پر لے گئے، بہت بلندی پر، گھٹنے زمین پر لگا دیے اور کہا کہ گردن آگے لے آئیے۔ تو انہوں نے دیکھا کہ جناب مسلم رو رہے ہیں، تو کہتے کہ رو کیوں رہے ہیں؟ مولا امیر مسلم فرماتے کہ میں اپنے لیے نہیں رو رہا، میں نے مولا حسین کو خط لکھا ہے کہ مولا کوفہ آ جائیے۔ میں سوچ رہا ہوں کہ مولا کہاں آئیں گے، یہ کوفہ ایسا نہیں ہے کہ مولا یہاں پر آئیں۔ کہتے کہ آپ کے مولا حسین تو بہت دلیر ہیں اور ساتھ میں ان کا عباس جیسا بھائی بھی ہے۔ کہتے کہ نہیں، مجھے اس پر بھی صدمہ نہیں ہے کہ مولا آ رہے ہیں، صدمہ اس بات پر ہے کہ مولا اپنی بہنوں کے ساتھ آ رہے ہیں۔ وہاں جناب سید الشہداء مکہ سے چل پڑے ہیں۔ جناب عباس نے دیکھا کہ چہرے پر مولا حسین کے اتنا اضطراب کیوں ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ مولا حسین علیہ السلام کے آنسو بہنے لگے اور مولا حسین نے 2 انگلیوں کو بلند کیا اور فرمایا کہ اب دیکھو عباس کیا ہو رہا ہے۔ مولا فرمانے لگے کہ آقا بڑا ہی کوئی مظلوم ہے، گھٹنے زمین پر ہے، ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ مولا حسین فرماتے عباس ذرا غور سے دیکھو۔ کہتے کہ آقا سر جھکا ہوا ہے، میں نہیں دیکھ پا رہا، کسی بلند چھت پر ہے اور لگ رہا ہے کہ اس کی ماں زمین پر بیٹھی ہے کہ کسی نے برقعے کا دامن پھیلا رکھا ہے کہ جب سر گرے گا تو میرے دامن میں آ جائے گا۔ مولا حسین فرماتے عباس غور سے دیکھیے۔ جب غازی سرکار نے دیکھا تو کہا کہ مولا یہ تو میرا بھائی مسلم ہے، مولا آپ نے جس معجزے سے مجھے دکھایا اسی معجزے سے مجھے وہاں پہنچا دیجئے۔ مولا غازی عباس علمدار خود بھی عزیزان محترم جا سکتے تھے معجزے کے ساتھ، لیکن وہ اپنے آقا حسین علیہ السلام کی مرضی کے بغیر نہیں چلتے تھے۔ دارالامارہ پہ جب ایک سپاہی پانی لے کر آیا، امیر نے پیالے کو منہ کو لگایا، خون پیالے میں گیا۔ جب پیالہ خون سے بھر گیا، امیر مسلم دارالامارہ کی چھت پر تھے۔ امیر نے اس پانی والے پیالے کو دارالامارہ کی باہر والی دیوار پر مارا، پانی باہر والی دیوار پہ گر گیا۔ سپاہی دیکھ کر کہنے لگا کہ اگر پینا نہیں تھا تو منگوایا کیوں تھا؟ امیر نے کہا کہ میری مجبوری ہے۔ امیر نے اپنے لہو والا پانی کوفے کی دیوار پہ مارا، دیوار پر مولا کے لہو کے نشان آ گیا، امیر کے خون کے چھینٹے آ گئے۔ ادھر جب قافلہ سیدہ کا کوفے پہنچا، امیر کی بیٹی رو کے پکاری، ہائے ماں رک جائیے، قافلہ روکیے، ہم کو بابا کے خون کی خوشبو آ رہی ہے۔ ابھی مولا علی علیہ السلام کی بیٹی نے آنکھیں کھولی تھی کہ آواز آئی، السلام علیکہ یا بنت رسول اللہ، محمد مصطفیٰ کی بیٹی، آپ کو میرا سلام ہو۔ بی بی فرمانے لگی سجاد مجھے کس نے سلام کیا؟ مولا سجاد فرماتے اماں وہ دیکھیے، امیر مسلم کا سر کوفے کے دروازے پر لٹکا ہے، کوفے کی گلیاں کھا گئی امیر مسلم کا جسم مبارک، ہر گلی رلایا گیا امیر کا لاشا۔ ہائے میں قربان جاؤں اس گھرانے پر کہ جس پر اس قدر مظالم ڈھائے گئے۔ واہ مسلمانوں، کیا وفا کی تم نے آل رسول، آپ سب کو بھی مولا وہ کوفہ دکھائے، ہائے وہ دارالامارہ دکھائے جہاں پہ امیر مسلم کو شہید کیا گیا۔ آج بھی کوفہ والوں کو دیکھ کر وحشت ہوتی ہے، ایک خوف آتا ہے ان کو دیکھ کر۔ اس ویڈیو کا عزیزان محترم پارٹ 2 میں بناؤں گی کہ جب پاک شہزادیہ کوفہ پہنچی تو بی بی رقیہ نے کیا سوال کیا امیر مسلم سے، وہ میرا دل پھٹ گیا جب میں نے وہ مصائب سنا۔ تو وہ میں آپ کو پارٹ 2 میں بتاؤں گی کیونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ میری مولا پنجتن پاک سے دعا ہے کہ مولا آپ سب کو کربلا کا زوار بنائے، مولا آپ کو وہ کوفہ دکھائے، مولا آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتی ہوں میں اپنے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔